الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله على كل شيء قدير. إن الله وملائكته يصلون على النبي. بارك الله يا رسول الله. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صدق الله مولانا وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. تمام تعریفیں، تمام عزتیں اسی وحدہ لا شریک کے لیے جو ساری کائنات کا مالک اور خالق ہے۔ سبحان اللہ۔ رب کائنات کا لاکھ لاکھ شکر ہے، مالک کائنات خالق کائنات نے نماز جمعہ مبارک ادا کرنے کے لیے مسجد کے اندر آنے کی توفیق بخشی۔ آمین۔ رب کریم ہم سب کو نماز پنجگانہ پڑھنے کی محبت اور توفیق عطا فرمائے۔ ایک مرتبہ آواز بلند درود پاک پڑھیں کہ کوئی بھی زبان خاموش ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صلاۃ دائمۃ بدوام عدد ما فی علم اللہ صلاۃ دائمۃ بدوام ملک اللہ۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ سبحان اللہ۔ کنز الایمان کہ بے شک میرا رب ہر چیز پر قادر ہے۔ سبحان اللہ۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر کہ رب وحدہ لا شریک کے ساتھ ہر چیز پہ، ہر ذرے پہ قادر ہے۔ سبحان اللہ۔ جس طرح چاہے وہ مالک کر سکے۔ درود پاک پڑھیے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ۔ دائمۃ بدوام ملک اللہ۔ جب میں جب میں مرا سرکار دان
नाले के दफनावण वालियों करम कमा छदियो जद में मरा सरकार दनाले के दफनावण वालियों करम कमा छदियो जाना है मदीने नो राहत कब्र मेरी बड़ा सुभान अल्लाह लिख के ना सरकार दा मेरे कफन होते कफन गले विच लटका छड़ियो ते जद बंद करन लगिया कब्र सैयद दी ते यारो मती शहर मदीने दी बा छड़ियो सुभान अल्लाह ते यारो मती शहर मदीने दी बा छड़ियो सुभान अल्लाह इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर बेशक मेरे रब की जात हर चीज पर कादिर है। अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह शायर मशरिक क्या खूब फरमाते हैं कि मिटा दे अपनी हस्ती को सुभान अल्लाह मिटा दे अपनी हस्ती को गर कुछ मर्तबा चाहे सुभान अल्लाह मिटा दे अपनी हस्ती को अपने आप को खत्म कर दे मिटा दे हम तो अपना नाम छापते हैं कि शोहरत मिल जाए फेसबुक पे सोशल मीडिया पे बड़े बड़े नाम लिखते हैं बड़े बड़े हमारे पोस्टर लगते हैं कि हमारा नाम हो सरदारी में नाम मेरा बड़ा अमीरी में नाम मेरा बड़ा बेशक पीरी में मेरा नाम बड़ा हो लेकिन क्या कह रहा है अल्लामा मोहम्मद इकबाल दुरूद पाक पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन अदाद मा फी इल्मिल्लाहि सलातन दाइमतन बिदवामि मुल्किल्लाह कि मिटा दी अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहे सुभान अल्लाह अगर कुछ बनना चाहता है बेशक अपने आप की जो मैं है इस मैं को खत्म कर दे सुभान अल्लाह अगर कुछ रब के आगे दुनिया में नहीं अगर रब के आगे कुछ पाना चाहता है रब के हुजूर कुछ आज सीखना चाहता है तो अपनी मैं को मिटा दे सुभान अल्लाह अपने आप को खत्म कर दे आगे क्या कह रहा है मिसाल समझे हकीकत समझे कि दाना खाक में मिलकर गुलो गुलजार होता है सुभान अल्लाह बेशक एक दाने को गंदम को देख लिया उसको अपने हाथों से आप जमीन में फेंक देते हैं फिर ऊपर से पानी चलाया जाता है पानी में वो गंदा गाढ़ा बन जाता है गंदम को जब बीज को जमीन में डाला जाता है फिर क्या होता है पानी लगाते हैं फिर वो गारे की शक्ल इख्तियार छाटी करते हैं गारे जैसा कि क्या फरमा रहे हैं कि दाना खाक में मिलकर वो दाना है खाक में मिल गया है अपने आप की मैं को उसने खत्म कर दिया कि देख रब उस पे करम कितना करता है उस एक दाने से रब करीम हजर सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह कि दाना खाक में मिलकर गुलो गुलजार सुभान अल्लाह बेशक इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर कि रब की जात बहुत बड़ी कादिर मुतलक जात है सुभान अल्लाह में आता है एक बंदा जंगल में जा रहा है बहुत ही प्यास लगती है पानी की शिद्दत महसूस होती है आखिरकार एक
پانی کا کنواں نظر آتا ہے، جلدی سے جا کر پانی اپنے ہاتھوں میں ڈال کر پانی کو پی لیتا ہے، اپنی پیاس بجھاتا ہے۔ پیاس نڈال ہو چکا تھا، بے ہوش ہونے کے قریب تھا، پانی جب ملا اس کو ہوش آیا، اپنے اس کے ہوش بحال ہوئے۔ جب پانی پی کے باہر نکل کے جا رہا تھا، دیکھا کہ ایک جانور ہے، ایک کتا سمجھ لیا، جانور وہ پیاس کی تکلیف کی وجہ سے اس جنگل میں وہ ادھر ادھر منہ مار رہا ہے کہ مجھے پانی مل جائے۔ اس بندے نے جب دیکھا کہ میری کچھ